बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हर एक ये इंतज़ार कर रहा है कि परसों यानी 27 तारीख को क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट की इमारत में 3 रुकनी साहब जो हैं वो क्या फ़ैसला सुनाएंगे, क्या इक़दाम करेंगे। और इस इक़दाम का तल्लुक़ मुज़ाकरात से है और मुज़ाकरात में PTI अब ये इशू खड़ा करेगी कि पहले कौमी असम्बली तोड़ो, फिर मुज़ाकरात की, फिर इलेक्शन की तारीख़ पर बात होगी। अगर PTI ने ये कह दिया तो उसके बाद फिर 3 रुकनी के पास क्या ऑप्शन होगा। क्या वो PTI की इस मुतालबे की हिमायत करेगी, कोई इस हिमायत में फ़ैसला करेगी कि पहले मुज़ाकरात के लिए रास्ता हमवार किया जाए, और रास्ता हमवार इसी शक्ल में होगा कि जब PTI का ये मुतालबा मान लिया जाए कि असम्बली तोड़ कर फिर इंतखाबात की तारीख़ पर बात की जाए। ये हो सकता है, लेकिन बहरहाल इतलाआत कुछ ये है कि बिंदियाल साहब काफ़ी अपसेट हैं और गुस्से में भी हैं और डिप्रेशन में भी हैं, लेकिन उनकी तरफ से कोई भी फ़ैसला आ सकता है। कुछ लोग ये ज़राए के हवाले से ख़बरें दे रहे हैं और कई तरफ से ये ख़बरें आई हैं, कई इस पर प्रोग्राम भी हुए हैं कि बिंदियाल साहब इस्तीफ़ा देने का सोच रहे हैं। तो नाज़रीन, मेरे पास इस तरह की कोई इत्तला नहीं है कि वो इस्तीफ़ा देने के लिए सोच रहे हैं, लेकिन मंतकी तौर पर अगर हम ये नतीजा अख़ज़ करें कि बिंदियाल साहब जैसे लोग इस्तीफ़ा नहीं दिया करते, बल्कि वो दूसरी ऑप्शन को इख्तियार करते हैं कि बेइज़्ज़त होकर जाना। इसलिए नाज़रीन के इस्तीफ़े का ताल्लुक़ होता है अखलाकियात की रमक से, थोड़ी बहुत अखलाकियात की रमक। यहाँ रमक का मसला ये है कि वो एक करप्ट तरीन जज को साथ बिठाकर ये कहते हैं कि मैं ये पैगाम दे रहा हूँ कि करप्शन कोई इशू नहीं है, वफ़ादारी इशू है। PTI से वफ़ादारी ही असल मेरिट है। जो साहब ये पैगाम दे रहे हों तो उनसे अगर कोई शख्स इस्तीफ़े की तवक्को रखे तो ये नादानी है या खुशफहमी है। ऐसा मुमकिन नहीं है कि ऐसे लोग जिनका अपने ओहदे और मनसब से कमिटमेंट की बुनियाद ही ये हो कि कितने प्लाट लेने हैं, कितने बच्चों को नौकरियां दिलानी हैं और आइंदा क्या करना है, और बहुत सारी दूसरी कहानियां जो इसके साथ फैली हुई हैं, तो उनके बाद अगर वो सब कुछ देखते हुए भी अगर कोई साहब उनसे इस्तीफ़े की उम्मीद रखे तो ये ज़ाहिर है एक बातिल उम्मीद है, ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन नाज़रीन, कुछ बड़े वाक़यात होने की इत्तलात हैं। जैसा कि मैंने कल के व्लॉग में कहा था कि हुकूमत के पास 3-4 ऑप्शन हैं। अब वो 3-4 ऑप्शन जो हैं उनको इख्तियार करने का फ़ैसला किया गया है, और 27 तारीख़ को ये इम्कान है कि मोहतरमा महजबीन नून साहिबा की तरफ से ये फ़ैसला या हुक्म आ सकता है कि चूँकि वो बिल था कि इलेक्शन के लिए 21 अरब रुपये इलेक्शन कमीशन को जारी किए जाएं, तो वो कौमी असम्बली ने रद्द कर दिया था। तो उस वक्त उस जज साहब ने, जिनकी बीवी के कराची के हर पोश एरिया में, हर पोश सोसाइटी में कई अरब रुपए के बहुत सारे प्लाट हैं, माशाल्लाह खरबोपति हैं, तो उन साहबा के खामद साहब ने ये इशारा दिया था कि इस बिल के मुस्तरद होने का मतलब तो ये है कि फिर हुकूमत के पास एतमाद, क्या हुकूमत एतमाद खो चुकी है, इस तरह की बात की थी। तो मोहतरमा महजबीन साहबा जो हैं, नून साहबा, हो सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले आजकल वही कर रही हैं, तो नून साहबा जो है हो सकता है ये हुक्म जारी कर दें कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ चूँकि हमारी नज़र में एतमाद से महरूम हो चुके हैं, कौमी असम्बली का एतमाद उन्हें हासिल नहीं रहा, लिहाजा वो एतमाद का वोट लें। तो नाज़रीन, इसको प्रिएम्प्ट करने के लिए हो सकता है 27 तारीख़ को शहबाज शरीफ साहब एतमाद का वोट ले डालें। अगरचे कल एक ख़बर भी जारी हुई किसी एक चैनल की तरफ से, फिर उसके थोड़ी देर बाद तरदीद भी आ गई कि एतमाद का वोट लेने का कोई फ़ैसला नहीं किया गया। ये तरदीद अपनी जगह, वो ख़बर अपनी जगह, लेकिन 27 तारीख़ को इस बात का इम्कान मौजूद है कि वो एतमाद का वोट ले सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के कार्रवाई आगे बढ़ने से पहले। क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, महजबीन साहबा की तरफ से आर्डर आ गया, तो आर्डर आने के बाद एतमाद का वोट तो वो तब भी ले लेंगे, एतमाद का वोट लेना उनके लिए कोई इशू नहीं है। लेकिन उसमें थोड़ा एक डिफेंसिव हो जाने का एक पहलू बन जाता है, जबकि अगर ये एतमाद का वोट पहले ले लेते हैं तो वो प्रीएम्प्ट भी कर देंगे और महजबीन साहबा जो है वो मुँह देखती रह जाएंगी। तो इसके बाद की सूरत हाल ये है कि उसका खुलासा ये है
कि इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद मौलाना फजल रहमान के पेज पर है। वो जो एक तसर था कि पीपल्स पार्टी शायद इस पेज से उतर गई है और मुस्लिम लीग नून भी डामाडोल है, तो वो तसर नफ़ी हो गया है और अब हुक्मरान इत्तेहाद की तमाम जमातें, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून समेत तमाम जमातें उस पेज पर हैं जो पेज मौलाना फजल रहमान साहब के हाथ में है और उनकी स्ट्रेटजी ही चलेगी। उनका ये कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि महजबी नून साहबा ने जो सुओ मोटो लिया था, जिसके तहत ये 15 मई को इलेक्शन कराने का हुक्म दिया गया था, वो सुओ मोटो खारिज हो चुका है। तो नाज़रीन, इस बयान को अहम समझिए। इसकी अहमियत ये है कि अगले कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में ऐसे वाक़यात ज़हूर पज़ीर हो सकते हैं जिनके नतीजे में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब वक्त से पहले, कई हफ्ते पहले या शायद कुछ महीने पहले चीफ़ जस्टिस का मनसब संभाल लें या ज़िम्मेदारी उनके पास आ जाए। इस बात का बहुत कभी इम्कान है और इस तरफ पेशरफ्त भी जारी है, क्योंकि हुकूमत को जो इतलात पहुँच रही हैं वो ये हैं कि बिंदियाल तो डामाडोल कभी हो जाता है, क्योंकि वो एक कमज़ोर असाब का आदमी है और उसको शायद अंदाज़ा भी हो गया है कि उससे कितने बड़े ब्लंडर हो गए हैं। लेकिन वो साहब जिनकी मुहतरमा के कराची के हर पोस्ट सोसाइटी में अरबों रुपए के मकान आते हैं और ज़री इराज़ी अलग है और दूसरी जायदादें अलग हैं, वो साहब जो हैं वो इनको मसलसल उकसा रहे हैं कि एक्शन लो। और दूसरे महजबीन साहबा भी अपनी हट पर कायम हैं। जितनी बदनामी और बेइज्जती महजबीन साहबा की हो गई है और साथ ही बिंदियाल साहब की हो गई है, अगर किसी और मुल्क में किसी और आदमी के साथ हुई होती तो वो कब का इस्तीफ़ा देकर रूपोशी की ज़िंदगी में चले गए होते। लेकिन ये जो लोग हैं ना, ये इनका मामला ही और है। और ये नून फैमिली है, ये तो बड़ा कमाल का ये पंडोरा बॉक्स खुला है कि ये नून फैमिली है क्या। ये फ़िरोज़ ख़ान नून का नाम आपने सुना होगा, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। तो लेकिन सिलसिला चलता चलता अब एक अमजद अली नून साहब थे, एक नहायत करप्ट आदमी थे, जिनको इमरान खान ने और बुज़दार ने मिलकर लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का सरबराह बनाया था। तो इन्होंने करप्शन के, इस अमजद अली नून साहब ने करप्शन के डंके बजा दिए थे और वो तबाही मचाई थी करप्शन की। इतना माल लूटा था कि वो इदारा ही बैठ गया। तो ये इनके बारे में मालूम हुआ है, अमजद अली नून साहब के बारे में, कि ये मौसूफ साला साहब है। और ये जो पूरी फैमिली है ना नूनों की, तो इसके बारे में अब तफसील वजाहत से क्या अर्ज़ करूँ। बस इतना फ़िक्रा कह देना काफ़ी है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की जय है हर तरफ, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की जय, इधर भी जय, इधर भी जय, इधर भी जय। और इमरान खान को तो आप जानते ही हैं कि वो तो मेरा तो पहले दिन से ये शक है। और ये यहूदियों के एजेंडे पर अगर चल रहा है तो ज़ाहिर है एक मुश्तरका मफाद है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। और जिस तरह कश्मीर को बचा गया, जिस तरह करतारपुरा की, ये सारी कहानी। लेकिन ये जो नून फैमिली है, खैर से इसके बारे में भी इसी तरह की खैर की इतलात हम नहीं दे सकते। तो लेकिन इससे एक बात फिर वाज़े हो जाती है कि ये पूरा जो नेटवर्क है, इधर भी इधर भी इधर भी, तो इसको इस सब को जो कमान कर रहा है वो लंदन में बैठा हुआ इनका खलीफा है, वो कमान कर रहा है। और मामला सिर्फ बेटे को चीफ जस्टिस बनाने का नहीं है, मामला सिर्फ किसी दामाद को बनाने का नहीं है, मामला किसी साला साहब का नहीं है, सास साहबा का नहीं है। सिर्फ यानी ये मामले तो हैं, लेकिन असल मामला वो है जो पीछे है, जो असल घुंडी है, वो जो है ना कि गिरा भंवर की खुले तो क्यों कर। तो ये मामला ये है कि यहाँ घुंडी जो है ना, ये किसी और के हाथ में है। तो ये गनीमत है कि पाकिस्तानी फ़ौज संभल गई है कि वो किस साजिश की आबियारी कर रही थी। कल तो मैंने वो मोहतरम हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का एक प्रोग्राम सुना और मुझे खुशी हुई कि उन्होंने वही बात की जो मैं अपने हर व्लॉग में करता हूँ। उन्होंने अपने व्लॉग में कहा कि ये जो बिज्जू बाजवा था, ये किसी गैर मुल्की एजेंडे पर काम कर रहा था। ये वो बात है जो हम कई महीनों से, बल्कि तकरीबन साल भर से कर रहे हैं। और उससे पहले भी जब बाजवा साहब आर्मी चीफ थे तो उस वक्त बात करना ठीक नहीं था, लेकिन इशारों किनायों में मैंने ये बात उस वक्त भी कर दी थी कि ये जो कुछ हो रहा है और ये जो सहूलतकार हैं, ये गैर मुल्की एजेंडे पर हैं। तो अंडरस्टूड है कि सहूलतकारों से मुराद उस वक्त बाजवा, फैज़ वगैरह थे। फैज़ के बारे में भी कोई शुबा नहीं, वो गैर मुल्की एजेंडे पर था। पाकिस्तान की बदकिस्मती देखिए
کہ سیکورٹی کے سب سے بڑے ادارے کو چلا رہے تھے وہ لوگ جو غیر ملکی ایجنڈے پر تھے، اور اب بھی ایک بدقسمتی کا پیریڈ چل رہا ہے۔ کسی عدالت کو سالہ صاحب چلا رہا ہے، کسی عدالت کو داماد صاحب چلا رہا ہے، کسی عدالت کو ساس صاحبہ چلا رہی ہیں۔ تو یہ تو اس ملک میں ایک تماشا ایسا ہے جو دنیا میں ہم نے اس سے پہلے کبھی دیکھا نہ سنا، نہ کبھی کسی نے تصور کیا۔ اور یہ کوئی معاملہ آج کا نہیں ہے، یہ ثاقب ناصور جو تھا یہ روایت وہ قائم کر کے گیا تھا جب اس نے نواز شریف کو نااہل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس کو چیف جسٹس تھا، بنچ تو خیر کوئی اور تھا، لیکن وہ ثاقب نثار اس ملی بھگت میں شامل تھا۔ تو اس وقت جب نواز شریف کو ساری عمر کے لیے نااہل کرنے کا فیصلہ سنایا گیا تو اس وقت ان سب ججوں کی بیویاں اور بچے اور سسرال والے یہ عدالت میں موجود تھے، عدالت کی گیلری میں، اور فیصلہ سنتے ہی عمران خان زندہ باد کے نعرے سپریم کورٹ میں گونجے اور پوری بلڈنگ میں گونجے۔ اتنی زیادہ قوت کے ساتھ، ظاہر ہے ہر جج کی فیملی کے، سسرال کے، سالہ صاحب، جوائی صاحب، داماد صاحب، بہنوئی صاحب، سارے تو آئے ہوئے تھے وہاں، اور ان کے بچے اور ان کی بچیاں، اور وہ بڈھیاں بھی 80 سال کی، جن کے دل سے ابھی تک عمران خان کی مردانہ کشش نکلی نہیں ہے۔ بہرحال جو بھی ہے وہ کرش یا وہ جو بھی سٹینڈ ہوتا ہے وہ ان کے ذہن میں 85-80 سال کی عمر سے بھی یہ ناپاک اور ناقابل تصور کیڑا، آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ ایک 80 سال کی مائی کسی کے کرش میں مبتلا ہو، اس طرح کی بات سوچی بھی نہیں جا سکتی۔ تو یہ ساری بدقسمتی ہمارے سامنے ہے۔ تو ناظرین، بندیال صاحب تو استعفیٰ تو نہیں دے رہے، لیکن جو ریکارڈ قائم کر گئے ہیں وہ تاریخ ساز ہے۔ دنیا میں کسی اور ملک کے یا پاکستان سمیت دنیا کے کسی بھی ملک کے کسی بھی چیف جسٹس نے ایسا ریکارڈ قائم نہیں کیا۔ یہ پہلے چیف جسٹس ہیں جن کے فیصلوں کے خلاف پاکستان بار کونسل 2 مرتبہ ہڑتال کر چکی ہے، 1 مرتبہ یوم سیاہ منا چکی ہے، اور جس کے فیصلے کو پاکستان کا سب سے بڑا بااختیار ادارہ، قانون ساز ادارہ، پارلیمنٹ آف پاکستان، پارلیمنٹ جس کے فیصلے کو 2 مرتبہ مسترد کر چکا ہے، ریجیکٹڈ کہہ چکا ہے، اور جس کو ماننے سے انکار کر چکا ہے، سیاستدانوں کی اکثریت جس کو سپریم ساس کوڈ کہہ رہی ہے، جس کے خلاف سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے، جس کے خلاف اخبارات میں تبصرے چھپ رہے ہیں، وکیل حضرات تبصرے کر رہے ہیں، اور تجزیہ نگاروں کی اکثریت اس کے فیصلے کو نہیں مان رہی اور اسے گالیاں پڑ رہی ہیں، اس کا مذاق اڑ رہا ہے، سوشل میڈیا تمسخر سے بھرا ہوا ہے۔ یہ اس ریکارڈ کی تو بات ہی بہت بڑی ہے۔ اس ریکارڈ کا 100واں حصہ بھی آج تک دنیا کے کسی چیف جسٹس نے نہیں سنایا، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ وہ پریشان تو بہت ہے، ڈپریس تو بہت ہے، اور غصے میں وہ دانت کچکچانے والی کیفیت بھی ہے۔ یہ ساری خبریں ان کے اپنے ٹاؤٹ حضرات، یہ طارق رحیم اور اعتزاز حسن جیسوں کے ذریعے پھیلی اس طرح ہیں کہ ظاہر انہوں نے اپنے پی ٹی آئی کے خاص لوگوں کو یہ بتایا کہ وہاں تو یہ عالم ہے، تو پھر پی ٹی آئی کے لوگوں کو جب بات پتہ چل جائے تو پھر وہ آگے بھی پہنچ جاتی ہے۔ تو ساری اس کچکچاہٹ اور ڈپریشن اور وہ فرسٹریشن اور شدید احساس بے عزتی کے باوجود وہ جو ساس صاحبہ ہیں اور جو سالہ صاحب ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ نہیں، یہی فیصلہ سنانا ہے۔ اب کیا فیصلہ ہوگا، اس کا ایک مرحلہ تو یہ ہو سکتا ہے جس کا انتظام انہوں نے کر لیا ہے تردید کے باوجود، کہ وہ پریمپٹیو طور پر سپریم کورٹ کا کوئی حکم آنے سے پہلے ہی اعتماد کا ووٹ لے سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد پھر اگلے وہ جو سخت آپشن، 4 آپشن جن کا میں نے ذکر کیا تھا، جن میں ایگزیکٹو آرڈر والا بھی شامل ہے، جس میں ان کی جو تقرری پچھلے دور میں ہوئی تھی، تو اس تقرری کا حکم نامہ واپس لینے کا اختیار بھی ہے۔ ان کو کسی بھی آئینی یا قانونی شک کے تحت ڈس فنکشنل کرنے کا آپشن بھی موجود ہے، اور بھی کئی آپشن ہیں۔ تو ان آپشنز پر آنے والے دنوں میں عمل درآمد ہو سکتا ہے۔ اور یہ جو افواہیں ایک چلائی جا رہی ہیں کہ عمران خان کو پیغامات بھیجے جا رہے ہیں کہ مذاکرات کر لو، تو ایک تو یہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ اطلاعات جھوٹی ہیں، اور جو پیش رفت ہوئی ہے وہ صرف یہی ہوئی ہے کہ اگر تم نے مذاکرات کرنے ہیں تو یہ شرطیں لگانا چھوڑ دو تو مذاکرات کر لو۔ مطلب یہ ہے کہ وہ جو صورتحال کچھ دن پہلے کی تھی وہی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ افواہوں کا کوئی چکر جو چلائے جا رہے ہیں، جتنے بھی چکر چلائے جا رہے ہیں، یہ سارے بیکار ہیں۔ ناظرین، یہ بندیال صاحب کے اعزاز کو یاد رکھیے، جس کی تفصیل میں نے بتائی ہے، اس میں اور بھی بتانے والی کئی باتیں ہیں، لیکن اتنا خلاصہ یہ آپ ذہن میں رکھیے کہ کیا دنیا کے کسی بھی چیف جسٹس کے بارے میں ایسا معاملہ پیش اس سے پہلے آیا،
اور یہ جو بھی ہے اس کے بارے میں وہی ہے کہ اے باد صبا ای ہما یا بردہ تست، یعنی تمہارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار تم خود ہو، کوئی اور اس کا ذمہ دار نہیں ہے۔ تو ناظرین، عمران خان نے وہ جو ایک ٹی وی ARY کے پروگرام میں انٹرویو دیا اور اس میں سادگی سے، یا نشے میں تھا یا کیا تھا، میرے خیال میں نشے میں نہیں تھا، کیونکہ جب یہ نشے میں ہوتا ہے تو اس کا دماغ کام کرتا ہے، جب یہ نشے میں نہیں ہوتا تو اس کے دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں نے پنجاب اور پختونخوا اسمبلیاں جنرل باجوہ کے کہنے پر توڑی۔ تو تھوڑی دیر بعد وہ PTI کے اکاؤنٹ ہے وہاں سے تردید آ گئی کہ عمران خان نے ایسے کوئی بات نہیں کی، حالانکہ یہ بات خبر نامے میں نہیں کہی گئی تھی کہ آپ اس کی تردید کر دیں، یہ عمران خان کے اپنے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں جو سوشل میڈیا پر موجود ہیں، ٹی وی کی اپنی ویب سائٹ پر موجود ہے، اور تمام ٹی وی چینلز نے ان کو پھر آگے چلایا۔ تو تردید اس نے تو کر دی، لیکن اصل تردید وہ تھی جو ان کے پھر سوشل میڈیا سیل نے بعد میں کی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے تو یہ کہا ہی نہیں کہ باجوہ کے کہنے پر اسمبلیاں توڑی، عمران خان نے تو یہ کہا تھا کہ حکومت اور باجوہ کے کہنے پر اسمبلیاں توڑی، یعنی دو فکرے تھے۔ پہلے فکرے میں کہا کہ ہم سے حکومت نے کہا کہ اسمبلیاں توڑو، الیکشن لے لو، پھر میں اور وہ دندان ساز اس کے ساتھ ملنے گئے بجو باجوے سے، تو بجو باجوے نے بھی یہی کہا کہ اسمبلیاں توڑ دو اور الیکشن لے لو، تو میں نے اس کی بات مان لی۔ اب اندازہ کیجئے کہ یہ تردید ہے وہ اصل ہے، اور جس آدمی کو یہ میر جعفر کہتا تھا اسی میر جعفر کے کہنے پر اسی نے اسمبلیاں توڑی، تو اب پچھتاوا تو ہے۔ اچھا ناظرین، عمران خان کاروباری زبردست ہے۔ آپ یہ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں کہ PTI میں بغاوت ہو گئی ہے، امیدواروں کی سخت احتجاج ہو رہے ہیں، فلاں کو ٹکٹ کیوں نہیں دیا، فلاں کو کیوں نہیں دیا۔ ناظرین، یہ سارا ڈرامہ عمران خان کی طرف سے ہی رچایا گیا ہے۔ کس طرح رچایا گیا؟ اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ جن جن امیدواروں کو ٹکٹ نہیں ملے ان سے کہو کہ وہ آ کر مظاہرے کریں زباں پارک پر، تاکہ میں ان مظاہروں کے پریشر میں آ کر، یعنی ڈرامہ دیکھیے، ڈرامہ قابل غور ہے، کہ تاکہ میں ان مظاہروں کے پریشر میں آ کر یہ اعلان کروں کہ ٹھیک ہے میں نظر ثانی کرتا ہوں۔ نئے سرے سے انٹرویو ہوں گے، نظر ثانی ہوگی، اب نئے سرے اس نے 4-5 ارب روپیہ تو پہلے امیدواروں سے کما لیے۔ فی ٹکٹ 1 کروڑ روپیہ، یعنی داخلہ فیس 1 کروڑ روپیہ تھی نا، اس کے بعد جو لیے ہوں گے وہ تو پتہ نہیں۔ ایک صاحب نے کل بتا رہے تھے کسی پروگرام میں کہ عمران خان نے جو رقم لی ہے امیدواروں سے اس کی مالیت 10 ارب ہے۔ میرے پاس جو ابتدائی اطلاع تھی وہ تھی 4-5 ارب کے درمیان، چلیے 4-5 مان لیں یا 10 ارب جو بھی مان لیں۔ تو اب کیا ہوگا؟ اب ہوگی نظر ثانی۔ جن لوگوں سے 1-1 ارب لے لیا وہ تو واپس نہیں ہوں گے، لیکن نظر ثانی میں کچھ لوگوں سے یہ کہا جائے گا کہ اچھا میں فلاں کو ٹکٹ واپس لیتا ہوں، تمہیں دیتا ہوں، نکالو 1 کروڑ۔ تو یعنی یہ پارٹ 2 ہے لوٹ مار کرنے کا، کرپشن کرنے کا، رشوت لینے کا پارٹ 2 چلایا گیا ہے۔ اور یہ صرف ڈرامہ PTI کے اعجاز چودھری اور 3-4 دوسرے لوگ ہیں ان کا چلایا ہوا ہے۔ عمران خان کے کہنے پر انہوں نے جا کے جن لوگوں کو ٹکٹ نہیں ملے اکسایا کہ جا کر مظاہرہ کرو، اور چنانچہ وہ ہر امیدوار جو ہے وہ 15, 20, 25, 40 آدمی لے کر زمان پارک پہنچ جاتا ہے اور احتجاج کرتا ہے کہ ٹکٹ غلط ملے ہیں۔ تو اب عمران خان نظر ثانی کرے گا، نظر ثانی میں امیدواروں کو پھر سے بلائے گا اور 1 کروڑ روپے لے کے پھر فیصلہ کرے گا کہ فلاں سے ٹکٹ واپس فلاں کو دے دیا گیا۔ یہ اس طرح کی خبریں آئیں گی، اور جن لوگوں سے ٹکٹ واپس لیا جائے گا ان سے لی گئی رقم جو ہے وہ واپس نہیں کی جائے گی۔ یہ ہے اصل اس کا فراڈ۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔